नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम खैरियत होंगे। हमारे लिए भी दुआ करें, अल्लाह हिफ्ज़ व अमान में रखे। एक तहरीर जो मेरी आँखों से गुज़री, सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूँ। काश तेरे बाप का नंबर होता। तहरीर लिखने वाले हैं मोहम्मद नमान मक्की। मक्का मुकरमा में मौजूद हमारे एक दोस्त कल मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाए। दौरान गुफ्तगू उन्होंने एक ऐसा वाक़या सुनाया कि जिसे सुनकर दिल खून के आंसू रोने पर मजबूर हो गया। उन्होंने सुनाया कि अप्रैल 2023 रमज़ान का महीना था और मैं अपनी फैमिली के साथ हार्वर्ड रेलवे स्टेशन से राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन में चढ़ा। वो रिजर्वेशन वाली होगी थी। दरअसल मुझे कोलकाता से पटना के लिए जाना था। अभी मैं अपना लगेज वगैरह रख कर फैमिली को बिठा ही रहा था कि एक तरफ से किसी के सलाम करने की आवाज़ आई। मैं इस तरफ मतवज्जा हुआ था कि एक दीनदार और बाशरा आदमी सामने खड़े हैं। उनके लिबास और वज़ाकता से लग रहा था कि कोई आलिम दीन है। सलाम दुआ के बाद उन्होंने एक नौजवान बच्ची की तरफ इशारा किया जो बुर्का में मलबूस थी, मगर उसका चेहरा खुला हुआ था, जो कुछ ही दूरी पर खड़ी थी। वो एक सीट पर बैठ गई थीं। इस लड़की के बिल्कुल सामने वाली सिंगल सीट इस वक्त बिल्कुल खाली थी। उन साहब ने बड़ी आजिज़ी से कहा कि वो मेरी बेटी है जो पटना जा रही है। वो वहाँ एक हॉस्टल में रहती है और कॉलेज में पढ़ती है। वो इस वक्त अकेली सफ़र कर रही है, लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि अज़रा करम इसका ख्याल रखें। चूँकि हमारे दोस्त पिशरा वज़ीक़ता में थे तो मुमकिन है कि एक बाप के तौर पर उन्होंने उम्मीद और भरोसे के साथ ये बात कही होगी, ताकि अल्लाह ना करे अगर उनकी मासूम सी लहते जिगर को कोई मसला पेश आ जाए तो कोई मुसलमान भाई मदद के लिए मौजूद हो। लिहाजा वो अपने दिल की तसल्ली का सामान कर रहे थे। बेटी तो बहरहाल हर बाप के लिए कीमती असासा होती है, उसकी इज़्ज़त और उसके दिल का सुकून होती है। हमारे दोस्त फरमाते हैं कि मैंने उनसे कहा कि जी ठीक है, ये मेरी फैमिली बैठी हुई है, आप अपनी बच्ची से कहती कि अगर कुछ ज़रूरत हो तो वो मेरी अहलिया से बात कर ले। वो फरमाते हैं कि चूँकि मैं खुद भी सामान और बच्चों की फ़िक्र में लगा हुआ था, मैं उनसे ज़्यादा गुफ्तगू न कर सका और ना ही उनका कोई राब्ता नंबर ले सका। जब रेल प्लेटफार्म छोड़ने लगी तो वो मौलाना साहब अपनी बच्ची को अलविदा कहकर रेल से उतर गए। रात का वक्त था और तकरीबन 600 किलोमीटर का सफ़र था और पूरी रात रेलगाड़ी में ही गुजारनी थी। थोड़ी ही देर में मैंने देखा कि उस लड़की की सीट के साथ वाली सीट पर एक हिंदू लड़का आकर बैठा, जिसने हाथ में लोहे का कड़ा पहना हुआ था और एक ज़ैफ़रानी रंग का धागा भी बांध रखा था, और वो दोनों आपस में बहुत हंस कर बातें करने लगे। उनको देखकर लगता था कि उनकी आपस में बहुत गहरी दोस्ती है। फिर वो एक दूसरे के साथ घुल मिल कर बैठ कर सरगोशियाँ करने लगे। अब इस लड़की ने अपना हिजाब भी उतार दिया था। वो फरमाते हैं कि इस मंज़र को देखकर मैं परेशान हो गया कि या अल्लाह, ये क्या हो रहा है। वो दोनों अपनी शोखी में ऐसे मस्त थे कि उन्हें अपने आसपास बैठे हुए लोगों का भी एहसास नहीं हो रहा था। मैंने उस लड़की को नाराज़गी से घूर कर देखा था कि कम अज़ कम इसकी वजह से उसको कुछ हया आए और वो अपनी हरकत से बाज आ जाए। मुझे नाराज़गी से घूरता देखकर वो थोड़ी सी देर के लिए सटपटा सी गई, लेकिन पता नहीं फिर उसको कहाँ से हिम्मत आई कि उसने मुझे भी नज़रअंदाज कर दिया, अपनी आशिकी में मसरूफ़ हो गई। इस लड़के का बर्थ ऊपर था, लेकिन वो अपने उस बर्थ पर नहीं बैठा, बल्कि वो दोनों एक ही बर्थ पर पूरी रात एक ही चादर ओढ़ कर लेटे रहे। मेरा दिल गम से फटा जा रहा था और खून खौल रहा था।
میں بار بار سوچتا کہ یا اللہ میں کیا کروں، یہ تو کسی دیندار گھرانے کی بچی معلوم ہوتی ہے۔ کبھی سوچتا کہ ان کی ویڈیو بناؤں، لیکن پھر دل نے گوارا نہیں کیا۔ پھر سوچتا کہ جا کر ان دونوں سے بات کروں اور ان کو روکوں، لیکن پھر سوچتا کہ اگر ان دونوں نے کہہ دیا کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے کام میں دخل اندازی دینے والے، ہمارے پرسنل میٹر میں، تو میرے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا، اور ممکن ہے کہ یہ لڑکی الٹا میرے اوپر ہی کچھ الزام نہ لگا دے۔ اس وقت ماحول اور قانون دونوں ہی موافق نہیں ہیں، اور تو اور میرے ساتھ میری بیوی اور چھوٹے بچے بھی ہیں، لہٰذا کوئی بھی خطرہ یا جھگڑا مول لینا اس وقت عقل مندی نظر نہیں آ رہی تھی۔ اس وقت مجھے اس بات کا شدید افسوس ہوا کہ کاش میں نے اس لڑکی کے والد صاحب سے ان کا نمبر لے لیا ہوتا، کم از کم ان کو اس صورتحال سے آگاہ تو کروا سکتا۔ بہرحال صبح تک وہ دونوں اسی طرح اس چادر میں گھسے رہے، اور جب ہم منزل پر اترے تو اس لڑکی کے حجاب کے ساتھ ساتھ اس کا برقع بھی اتر چکا تھا۔ شدید اس نے اسے اپنے بیگ میں معذرت شدید نہیں تھا شاید اس نے اپنے بیگ میں رکھ لیا تھا، یعنی برقعے کو اپنے بیگ میں رکھ لیا تھا۔ ایک نوجوان بچی جو کالج جانے کے لیے اپنے گھر سے اپنے باپ کے ساتھ باپردہ نکلی تھی، وہ اس وقت بے پردہ ہے اور بے پرواہ ہے، اور بے جھجک ہو کر ایک ہندو لڑکے کے ساتھ رواں دواں ہو گئی۔ ہمارے دوست بڑے ہی درد کے ساتھ فرمانے لگے۔ مجھے اس واقعہ پر اور اپنی بے بسی پر انتہائی افسوس اور دکھ ہوا۔ مجھے رہ رہ کر اس لڑکی کے والد صاحب کا داڑھی اور ٹوپی سے سجا خوبصورت چہرہ یاد آ رہا تھا۔ ان کا اپنی بچی پر اندھا اعتماد کرنا اور پھر لڑکی کا اس طرح ان کے اعتماد کا خون کرنا سب ہوش اڑ دینے والا تھا۔ وہ صاحب تو اس خوش فہمی میں مبتلا ہیں کہ ان کی بیٹی حیا کی چادر میں لپٹ کر تعلیم حاصل کر رہی ہے، اور ان کو کانوں کان خبر نہیں ہے کہ ان کی لخت جگر تو کسی غیر کی باہوں کی زینت بن چکی ہے۔ اس لڑکی نے ریلوے اسٹیشن سے جاتے ہوئے مجھے بہت گھورنے کی کوشش کی۔ اس لڑکی ریلوے اسٹیشن سے جاتا دیکھ کر میں نے اپنے دل میں کہا کہ اے لڑکی، کاش تیرا باپ کا نمبر ہوتا۔ اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اب کس بات کا رونا روئیں اور کس کو مورد الزام ٹھہرائیں؟ یہ وقت بچیوں کو اپنے سے دور دراز علاقوں میں بھیج کر کالج یا یونیورسٹی میں پڑھانے کا ہرگز نہیں ہے۔ ان کو اگر اپنی نگاہوں کے سامنے رکھتے ہوئے مسلمانوں کے اسکول اور کالجز میں پڑھانا ممکن ہو تو پڑھائیں، ورنہ ایسی تعلیم سے محرومی اچھی ہے۔ ماحول پر فتنہ ہے اور موبائل فون معصوم ذہنوں کو ان فتنوں سے آشناس کرنے کا آسان سبب ہے۔ اپنے بچوں پر اندھا اعتماد نہ کریں، ان کی عمر ہی ایسی ہے کہ وہ کبھی بھی جذبات کی لے میں بہہ جا سکتے ہیں۔ وقت پر اپنے بچوں کی شادی کی فکر کریں۔ مزید تعلیم تو شادی کے بعد بھی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس تحریر کا مقصد نوجوان بچیوں کے ماں باپ کو جھنجھوڑنا ہے کہ تاکہ وہ ہوش کے ناخن لیں اور بے فکر نہ رہیں، اور اللہ کرے کہ اس بچی کے باپ تک بھی یہ تحریر پہنچ جائے، لہٰذا اس تحریر کو آگے شیئر فرمائیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ